बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तारीख इस्लाम में हम ग़ज़वा बदर की 12 नंबर किस्त में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, हम बात कर रहे थे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत की। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रफीक हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ मदीना की तरफ रवाना थे। सराका का ख्याल दुरुस्त निकला। ये जो खबर देने वाले थे कि उन्होंने देखा है, तो इनका पीछा करने के लिए आदमी निकला और इसने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथी को इस इलाके के करीब पा लिया जिसकी तरफ इन दोनों के मुतल्लिक खबर देने वाले आदमी ने इशारा किया था। जब सराका ने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथी को देखा तो उस अजीम इनाम को देखकर इसकी राल टपक पड़ी जो कुरैश ने इस आदमी के लिए मुकर्रर किया हुआ था, जो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिंदा या मुर्दा हालत में लाएगा। इस मौका पर सराका फैसला घड़ी के लिए तैयार हो गया था और जब इसने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नगाह के फासले पर देखा तो इसने आपको गिरफ्तार करने या कत्ल करने के लिए आपकी तरफ घोड़ा दौड़ाया, लेकिन घोड़े को रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथी के करीब ही सवार समेत सख्त ठोकर लगी और जिससे सवार इसकी पुश्त से लड़क गया। और इस मौका पर सराका के दिल में खौफ पैदा हो गया कि वो किसी हालत में भी हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को काबू नहीं कर सकता। बस वो अपने मंसूबे से बाहर आ गया। अब हम कुरैश के इस तआक़ुब करने वाले शाहसवार से कहते हैं कि वो अपने इस अजीब वाक़या को हमारे सामने बयान करें। इब्न इसहाक़ ने इस से बयान किया है कि इस घोड़े ने आखिरी जबरदस्त ठोकर से कबल 2 दफा ठोकर खाई, लेकिन इसने अपना तआक़ुब मुसलसल जारी रखा था और तीसरी जबरदस्त ठोकर के बाद जिससे वो अपने घोड़े की पुश्त से लड़क गया था, इसने आपके तआक़ुब का सिलसिला बंद कर दिया। सराका इस फैसला कुन घड़ी के मुतल्लिक़ बयान करता है कि मैं हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तआक़ुब में सवार हुआ और जब वो लोग मेरे सामने आए, मैंने इन्हें देखा तो मेरे घोड़े ने ठोकर खाई और इससे गिर पड़ा मैं। फिर इसने अपने अगले पांव जमीन से निकाले तो इसके पीछे भगोले की तरफ धुआं उठा और वो बयान करता है कि मैंने ये बात देखते ही मालूम कर लिया कि मैं आप पर काबू ना पा सकूं और आप गालिब आ जाएंगे। वो बयान करता है कि मैंने लोगों को आवाज देकर कहा कि मैं सराका बिन चश्म हूं, मेरी तरफ देखो, मैं तुमसे बात करना चाहता हूँ। खुदा की कसम मैं तुमसे धोखा नहीं करूंगा और ना तुमको मुझसे कोई नागवार बात पहुंचेगी। वो बयान करता है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु ताला से कहा, इसे कहो कि इसे हमसे क्या काम है। वो बयान करता है कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु ताला ने ये बात कही। सराका कहता है कि मैंने कहा मुझे एक तहरीर लिख दीजिए जो मेरे और आपके दरमियान निशान हो। मैंने फरमाया अबू बकर इसे लिख दीजिए। सराका बयान करता है कि आपने हड्डी या कपड़े के टुकड़े पर ठीकरे पर मुझे तहरीर लिख कर दी, फिर इसे मेरी तरफ फेंक दिया और मैंने इसे अपने तरकश में रख दिया। फिर मैं वापस आ गया और खामोश हो गया, जो कुछ हुआ था इसके मतलब कुछ बयान ना किया। इस तरह रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपका साथी आखिरकार खतरनाक इलाके से गुजर गए, क्योंकि दोनों हजरात को सराका के वाक़या बाद किसी किस्म की निगरानी या तआक़ुब से वाबस्ता नहीं पड़ा। 13 यौम से ज्यादा के पुर खतरा और खौफनाक सफर के बाद यसरब यानी कि मदीना मुनव्वरा आपकी आमद से मुशर्रफ हुआ और आपके आने से मदीना के मुसलमानों में खुशी और मुसरत की लहर दौड़ गई। अहले मदीना तक आपके पहुंचने से कबल ये खबर पहुंच चुकी थी कि आप अपने साथी के साथ हिजरत करके यसरब आ रहे हैं। यही वजह है कि वहां के मुसलमान, खुसूसन वो लोग जिन्होंने आपके रोए मुबारक और इससे कबल ना देखा था, आपके दीदार के लिए शौक से फरियाद करना। इसलिए वो जब इससे इन्हें आपकी हिजरत की खबर मिली थी, हर रोज सुबह की नमाज के बाद आपकी तलाश में मदीना से बाहर निकल जाते, यहाँ तक कि धूप तेज हो जाती और वो अपने घरों पर वापस आ जाते। इसी दौरान में वो शौक और अफसोस की हालत में थे कि एक यहूदी ने, जिसने सबसे पहले हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी को आते देखा, इंसार को हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खबर देते हुए चिल्लाकर कहा, ऐ इंसार, तुम्हारा साहब आ गया। इस मौका पर
مدینہ انسانیت کے رسول اور بشریت کے نجات دہندہ محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے استقبال کے لیے امڑ آیا۔ یہ ایک تاریخی دن تھا۔ مدینہ نے اپنی تاریخ میں ایسا دن نہیں دیکھا تھا، اور کعبہ جو مدینہ کے نواح میں ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی منزل تھی۔ یہاں آپ فروکش ہوئے، اور یہ انصار کی بنی عمرو بن عوف کی منازل ہے۔ آپ ان لوگوں کے درمیان 4 روز تک قیام پذیر رہے۔ اس کے بعد آپ مدینہ منورہ کے وسط میں چلے گئے۔ ان چند دنوں میں جن میں آپ نے کعبہ میں قیام کیا، آپ نے کعبہ کی مشہور مسجد کی بنیاد رکھی، اور یہی وہی مسجد ہے جس کی طرف قرآن کریم نے اشارہ کیا ہے کہ اس کی بنیادیں تقویٰ پر رکھی گئی ہے۔ ان 4 دنوں کے بعد جو آپ نے کعبہ میں گزارے، آپ مدینہ کے وسط میں چلے گئے، جو صرف آپ کے پہنچنے پر ہی اسلام کا دارالخلافہ بن گیا۔ جب آپ اس دارالخلافہ کے وسط میں جا رہے تھے تو یثربی قبائل کے زمانہ سے ہر ایک نے کھڑے ہو کر آپ کو یہ پیشکش کی کہ آپ اس کے ہاں چند روز جماعت کے ساتھ بحفاظت تمام قیام فرمائیں گے، مگر آپ نے سب سے عذر کیا اور اپنی اونٹنی پر سوار ہو گئے اور اس کی مہار ڈھیلی چھوڑ دی۔ وہ یثرب مدینہ منورہ کے راستوں پر چلنے لگی، اور مسلمان اس کے ارد گرد جمع اکٹھا کیے ہوئے تھے، اس کے لیے راستہ خالی کر رہے تھے، اور یثرب مدینہ کے دیگر باشندے یہودی اور مشرکین بھی اس نئی زندگی کی طرف دیکھ رہے تھے جو ان کے شہر میں آ گئی تھی، اور اس عظیم آنے والے کی طرف بھی دیکھ رہے تھے جس پر اوس اور خزرج نے اتفاق کر لیا تھا۔ حالانکہ اس سے قبل وہ جنگجو دشمن تھے، اور کسی انسان کے دل میں اس گھڑی کے متعلق خیال بھی نہ گزر سکتا تھا جس میں تاریخ کا ترازو درست ہو گیا تھا۔ ان کے مدینہ کی عظمت و جلال کے کیا کہنے، جب تک زمانہ باقی رہے گا یہ عظمت و جلال بھی باقی رہے گا۔ اونٹنی چلتے چلتے بنی نجار کے 2 یتیم لڑکوں کے اونٹوں کے باڑے کے پاس آ کر بیٹھ گئی، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس اونٹنی سے نیچے اترائے اور دریافت فرمایا، یہ باڑا کس کا ہے؟ معاذ بن افرا نے آپ کو جواب دیا، یہ سہل اور سہیل کا باڑا ہے جو عمرو کے بیٹے ہیں، اور دونوں یتیم ہیں، ان دونوں کو راضی کر لیجیے۔ اور اس نے آپ سے خواہش کی کہ آپ اسے مسجد بنا لیں، جسے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول فرما لیا اور حکم دیا کہ اس جگہ پر آپ کی مسجد اور گھر بنایا جائے گا۔ تو دوستو، بہنوں بھائیو، اس طرح ہجرت کامیاب ہوگی، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے انصار قلعہ مدینہ میں پہنچ گئے، جہاں آپ کے حکم سے اکثر مہاجرین پہلے ہی پہنچ چکے تھے۔ بس وہ اسلام کے لیے دارالاسلام اور توحید کے لیے مضبوط چھاؤنی بن گیا، جسے قریش جو اسلام کے سخت ترین دشمن تھے 1000 گنا طاقتور سمجھتے تھے، اور سوتے جاگتے ہوئے اس سے خوف اور گھبراہٹ محسوس کرتے تھے۔ پہلا مسئلہ جس کے انتظام کے لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یثرب پہنچتے ہی، مدینہ پہنچتے ہی سب سے زیادہ زور لگایا، وہ جدید معاشرے کی تعمیر کے متعلق غور و فکر کرنا تھا، تاکہ آپ اسے ارادہ الہی کے مطابق قائم کر سکیں۔ وہاں پر کچھ ایسی مشکلات تھیں جن پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قابو پانا ضروری تھا، تاکہ آپ آسانی کے ساتھ جدید معاشرے کی مضبوط بنیادیں رکھ سکیں۔ ان میں سے اہم مشکلات تھیں یثرب کے اوس اور خزرج کے قبیلوں کے درمیان پرانی دشمنی اور مستحکم فخر پایا جاتا تھا، جو ہمیشہ دونوں قبیلوں کے مشہور تباہ کن خانہ جنگیوں میں سے ان کے ساتھ رہتا تھا۔ نمبر 2 پہ تھا پناہ گزین مکی مہاجرین کی مشکل، جو آپ تمام مملکہ اموال اور جائیدادیں مکہ میں چھوڑ آئے تھے اور بھاگ کر اپنے دین کے ساتھ مدینہ آ گئے تھے۔ نمبر 3 علاقے میں موجود یہودی عناصر کی مشکل، جنہیں یثربی معاشرہ میں سیاسی، عسکری اور اقتصادی قوت حاصل تھی، جن کے حشر سے بچنا اور قریش کے متوقع مظالم کے مقابلے کے ان کی دوستی حاصل کرنا ضروری تھا۔ جدید اسلامی معاشرے کی تعمیر کا پہلا قدم مسجد نبوی کا قیام تھا، تاکہ اس میں دین جدید کے شعائر کا اظہار ہو، نیز وہ ایک یونیورسٹی ہو جس میں مسلمان اب اسلامی تعلیمات اور اس کے اصلاح کاموں کو تعلیم حاصل کریں، اور وہ ایسی مجلس ہو جس میں مختلف قبائل کے عناصر آپس میں محبت کے ساتھ مل بیٹھیں، جن کے درمیان ان جاہلتانوں نے نفرت اور بغض پیدا کر دیا تھا، جو ان قبائل کا بڑا ہی ذی شان نظام تھا،
जिस मुकाम पर मक्का से फौरन आते ही रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी बैठी थी, आपने वहां मस्जिद की तमीर का हुक्म दे दिया था। बस मुसलमानों ने तमीर के मतलूबा सामान को जमा करने में जल्दी की और वो खजूरों के तने काटने लगे और ईंटें बनाई नहीं शुरू कर दी। फिर उन्होंने मस्जिद की तमीर का काम शुरू कर दिया, जिसकी मसाहत तकरीबन ज़रब 100 थी। ज़रब 100 थी। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने असहाब के साथ मस्जिद की तमीर में खुद हिस्सा लिया। आप भी इनकी तरह अपने कंधे पर मिट्टी और ईंटें उठाया करते थे। जब सहाबा ने देखा कि आपने कोई इम्तियाज रवा नहीं रखा, तो तमीर में सहाबा की सरगर्मी 2 चांद होगी। आप मिट्टी और दीगर मटीरियल को अपनी पुश्त पर इनकी तरह उठाते थे, यहाँ तक कि इनमें से एक ने अपने भाइयों को खुश करने के लिए कहा, अगर आप बैठ गए और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काम करते रहे तो ये हमारा एक गुमराह कुन काम होगा। और मस्जिद नबवी की तमीर बड़ी वसअत से तकमील को पहुंची। इसकी दीवारें मिट्टी और ईंटों से खड़ी की गई और इसकी छत खजूर की शाखों से बनाई गई, जिनसे बसा औकात बारिशों का पानी अंदर आ जाता था। और मस्जिद की जमीन रेत और संगरेजों के फर्श की गई और जिन सतूनों पर छत खड़ी थी वो खजूर के तनों के थे। दोस्तों, इजाजत चाहते हैं यहाँ पे। अल्लाह हाफ़िज़।